یاد مدینہ آیا ہے، یاد مدینہ، ذرا مل کر سارے لوگ، یاد مدینہ آیا ہے، یاد مدینہ آیا ہے، آقا یاد مدینہ آیا ہے۔ آرام سے مل کر، میں چاہتا ہوں کہ ہم لوگوں کی آواز پست ہو، آپ کی آواز بلند ہو، جتنے لوگ ہیں مل کر کے یاد مدینہ۔ اللہ آپ کے پڑھنے کو قبول فرمائے، جو میرے ساتھ پڑھ رہے ہیں اور تمام اس ممبر نور والے، اللہ ان کی عمر میں بے پناہ برکتیں عطا فرمائے، اللہ ان کی عمر میں بے پناہ برکتیں عطا فرمائے، اور ان سے دین کی خدمت خوب لیں، ان کو دین کی خدمت کا جذبہ خوب عطا فرمائے۔ مل کر میرے ساتھ اور آواز میں تھوڑا سا اور ہلکا سا ایک کو بڑھا دینا کہ یاد مدینہ ہے، یاد مدینہ آیا ہے۔ ذرا ہاتھوں کو اٹھا کر، جو ہاتھ حضور کے نام پر بلند ہوتا ہے اللہ اسے کبھی کسی کا محتاج نہیں بناتا، ذرا دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر یاد مدینہ، ایک آواز میں یاد مدینہ ہے، یاد مدینہ آیا ہے، دل جب بھی گھبرایا ہے، یاد مدینہ۔ اور آپ لوگوں نے کھانا کھایا ہے، کھا لیے؟ جب کھا لینے کے بعد تو یار طاقت ڈبل ہو جاتی ہے، لیکن ایسا نہیں لگ رہا کہ کھایا آپ لوگوں نے۔ ذرا مل کر کے اور اونچی آواز میں، جتنے حضور کے غلام ہیں اور اونچی آواز میں مل کر پڑھیں۔ یہ آواز کس کام کی جو حضور کے نام پر بلند نہ ہو؟ مل کر کے یاد مدینہ ہے، یاد مدینہ آیا ہے، آقا یاد مدینہ ہے، یاد مدینہ آیا ہے، بگڑی بنا دیجئے آقا، بگڑے بنا دیجئے آقا، اپنا بنا لیجئے آقا، بگڑے بنا دیجئے آقا، اپنا بنا لیجئے آقا، دنیا نے ٹھکرایا ہے، یاد مدینہ آیا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، ذکر مصطفیٰ کانفرنس، ذکر مولا کائنات، سرزمین مدینہ، سرزمین مدینہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، ماشاءاللہ حق ہے۔ یاد مدینہ، آپ نے بولا تو نہیں ہے، حضور کے اس طرف کے غلام کی بھی آواز آنی چاہیے، ذرا مل کر پورا مجمع یار آقا کو یاد کرتے ہیں انشاءاللہ۔ اگر آپ نے نبی کو یاد کرنا سیکھ لیا تو زندگی سے ساری پریشانی دور ہو جائے گی۔ ذرا مل کر میرے ساتھ میں یاد مدینہ ہے، یاد مدینہ آیا ہے، میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھنچوں، میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے، عرش اعظم پہ جسے
आजम पे जिसकी बड़ी शान है, रोज़े मुस्तफ़ा जिसकी पहचान है, जिसका हम पल्ला कोई मोहल्ला नहीं, एक ऐसा मोहल्ला मदीने में है, तो याद मदीना है, याद मदीना आया है। कितने लोग हैं जो मदीना जाना चाहते हैं? जरा हाथों को उठाकर, हमारे बांग्लादेश के बॉर्डर वाले भी कुछ भाई बैठे हैं, जरा कुर्सी लेकर के आगे चले आओ भैया। या हुजूर की महफिल में बुलाने वाले तो कम लोग मिलते हैं, दुनिया की तरफ खींचने वाले सैकड़ों लोग मिलते हैं। आ जाए जो अल्लाह की राह में एक कदम आगे बढ़ाता है, मेरे चचा आप ही कुर्सी लेकर के आ जाए, जो अल्लाह की राह में एक कदम आगे बढ़ाता है, अल्लाह उसकी 10 मुश्किलों को दूर फरमा देता है। जरा मिल करके मेरे साथ, याद मदीना है, याद मदीना आया है, दिल की तमन्ना पर आए, दिल की तमन्ना पर आए, काश ये कोई खबर लाए, दिल की तमन्ना पर आए, काश ये कोई खबर लाए, दिल की तमन्ना पर आए, काश ये कोई खबर लाए। चल आका ने बुलाया है, याद मदीना आया है, चल आका ने बुलाया है, याद मदीना। जरा हुजूर के जितने गुलाम हैं दोनों हाथों को हुजूर का झंडा बनाकर बुलंद आवाज में एक आवाज में मिलकर पढ़े, याद मदीना है, याद मदीना आया है। आखिरी वक्त में क्या रौनक दुनिया देखो, आखिरी वक्त में क्या रौनक दुनिया देखो, अब तो बस एक ही धुन है कि मदीना देखो, अब तो बस एक ही धुन है कि मदीना देखो, याद मदीना आया है, याद मदीना आया है। गुंबद खजरा का जलवा, गुंबद खजरा का जलवा, प्यारे नबी का वो रोज़ा, गुंबद खजरा का जलवा, प्यारे नबी का वो रोज़ा, प्यारे नबी का वो रोज़ा, इन आँखों में समाया है, याद मदीना आया है, याद मदीना। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत सरकार की आमद, दिलदार की आमद, मक्की की आमद, सोने की आमद, रसूल की आमद। नारे तकबीर, नारे रिसालत। तेरे सरकार से जब कोई दीवाना पलटता है, बनाकर अपने दिल को गुंबदे खजरा पलटता है,
दर सरकार से जब कोई दीवाना पलटता है, बनाकर अपने दिल को गुंबदे खजरा पलटता है, और अली के नाम से ही जलजला आता है मैदान में, अली के नाम से ही जंग का पासा पलटता है। जरा मिलकर मेरे साथ, याद मदीना, और जरा बुलंद आवाज में, याद मदीना आया है, याद मदीना आया है, गुंबद खजरा का जलवा, गुंबद खजरा का जलवा, प्यारे नबी का वो रोज़ा, गुंबद खजरा का जलवा, प्यारे नबी का वो रोज़ा, इन आँखों में समाया है, याद मदीना, याद मदीना आया है, याद मदीना आया है। नहीं है कोई दुनिया में हमारा या रसूल अल्लाह, हमें तो आप ही का है सहारा या रसूल अल्लाह। सहारा दो, सहारा दो, सहारा या रसूल अल्लाह, मेरी कश्ती को मिल जाए किनारा, जरा मिलकर, मेरी कश्ती को मिल जाए किनारा या रसूल अल्लाह, मेरी कश्ती को मिल जाए किनारा या रसूल अल्लाह। तो आँखों से अश्क बहाना क्या, आँखों से अश्क बहाना क्या, मुश्किल से घबराना क्या, आँखों से अश्क बहाना क्या, मुश्किल से घबराना क्या, सर पे नबी का साया है, याद मदीना आया है, आका याद मदीना, और जरा आवाज में, याद मदीना है, याद मदीना आया है। आखिरी शेर मक्ता पेश करता हूँ, मुलाहिजा फरमाएं। आखिरी शेर पढ़ रहे हैं भाई, आखिरी कलाम थोड़ी, अभी तो पहला ही कलाम है, तो सुना दूंगा। माशाल्लाह मुश्ताक भाई बहुत खुश मिजाज हैं, अल्लाह सलामत रखे। पढ़ देता हूँ। याद मदीना, लेकिन आप अगर फीके पढ़ेंगे तो मुझे मालूम हो जाएगा कि आप फीके हो गए हैं। ऐसा कुछ नहीं है, हुजूर का गुलाम तो गर्म होता है यार, जितनी रात होती है उतना ज्यादा इश्क परवान चढ़ता है। जरा मिलकर मेरे साथ, याद मदीना है, याद मदीना आया है, कहती ये सारी उम्मत है, कहती ये सारी उम्मत है, ये शहबाज हकीकत है, कहती ये सारे उम्मत है, ये शहबाज हकीकत है। जब दुनिया ने गिराया है, याद मदीना आया है, जब